सेवंथ पोजीशन हासिल की है इकरा यूनिवर्सिटी पेशावर के तालिबे इल्म मोहम्मद आदम खान और उनकी शॉर्ट फिल्म का नाम है कोर खत्री अ वॉरियर ग्रेव। जोरदार तालियों में। कसूर से ताल्लुक रखने वाले अवैस मुनीर ने 6 पोजीशन हासिल की है। अवैस पंजाबी यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म हैं और उनकी फिल्म का नाम है वाहे गुरु। जी जोरदार तालियों में। वाहे गुरु, इट लुक्स ब्यूटीफुल। सरदार बहादुर खान विमेन यूनिवर्सिटी क्वेटा के हमारे नेक्स्ट स्टूडेंट पलवशा खान ने 5वीं पोजीशन हासिल की है। उनकी फिल्म का नाम है हिडन ब्यूटी हुस्न मस्तूर। कनेट कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी लाहौर से सहर एजाज की फिल्म अनकही ने 4th पोजीशन हासिल की। आपकी जोरदार तालियों में। तीसरी पोजीशन हासिल की है बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी लाहौर के स्टूडेंट उजैर अहमद की फिल्म बहावलपुर ने। दूसरी पोजीशन हासिल की है एहसन खान की बनाई हुई फिल्म ब्रुशस्की ने। एहसन भी इकरा यूनिवर्सिटी कराची के तालिब इल्म हैं। बहुत सी तालियां जी। और ख्वातीनों हजरात, अंडरग्रेड कैटेगरी में पहली पोजीशन हासिल की है आपकी भरपूर तालियों में सैयद एजाज रजा नकवी की फिल्म सर्फर्स ऑफ सिल्वर लाइनिंग्स। एजाज रजा इकरा यूनिवर्सिटी कराची के स्टूडेंट हैं। Now we're going to move on to our special film category awards. 7वीं पोजीशन हासिल की है रावलपिंडी से ताल्लुक रखने वाली एमन सलीम की फिल्म सिकंदर रिक्शा वाला ने। एमन का ताल्लुक फातिमा जना यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से। 6ठी पोजीशन हासिल की है गिलगित से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद वसीम की फिल्म द हिडन विलेज ऑफ हिंदुकश। जोरदार तालियों में। वसीम कराकुरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी गिलगित के तालिब इल्म हैं। 5वीं पोजीशन हासिल की है लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी की तालिबा रबिया शहजाद ने और उनकी फिल्म का नाम है कुलिनरी हेरिटेज ऑफ लाहौर। 4थी पोजीशन हासिल की है कोयटा से मोहम्मद बिलाल की फिल्म द ब्यूटी ऑफ बलोचिस्तान ने। बिलाल का ताल्लुक द बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंसेज से है। 30वीं पोजीशन हासिल की है रहीम यार खान से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद बिलाल तारिक की फिल्म याद घर ने। बिलाल सुपीरियर कॉलेज ऑफ लाहौर के तालिब इल्म। जोरदार तालियां प्लीज सब स्टूडेंट्स के लिए। स्पेशल एप्रिसिएशन फॉर ऑल ऑफ देम। दूसरी पोजीशन हासिल की है हुंजा से ताल्लुक रखने वाले नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के तालिब इल्म नदीम उल करीमी, जिनकी फिल्म का नाम है द सीक्रेट लाइफ। लेडीज एंड जेंटलमैन, स्पेशल फिल्म कैटेगरी अवार्ड में पहली पोजीशन हासिल की है इकरा यूनिवर्सिटी कराची के ग्रेजुएट मोहम्मद बिलाल इमरान की फिल्म रिहाई ने। आप सबकी भरपूर तालियों में। और आगे बढ़ते हैं जनाब ख्वातीन और हजरात। अब बारी है मोबाइल फिल्म कैटेगरी अवार्ड की और मोबाइल फिल्म कैटेगरी में जीतने वाले खुशनसीब का नाम है मोहम्मद शायान अहमद, जो एमए कॉलेज लाहौर के स्टूडेंट हैं। इनकी फिल्म का नाम है नॉर्थ टर्न। मोबाइल फिल्म कैटेगरी। दिस इज फॉर श्योर माय पर्सनल फेवरेट कैटेगरी। जी हरीम। अब बारी है एक खास अवार्ड की, एक ऐसा अवार्ड जो नस 2022 के सबसे कम उम्र पार्टिसिपेंट को दिया जाएगा। द यंगेस्ट फिल्म मेकर अवार्ड गोज टू लाहौर के मोइज अहमद। हमारी इन नन्हे फिल्म मेकर के साथ ताल्लुक है अलायंस स्कूल सिस्टम से। मोइज ने फिल्म बनाई है, उसका नाम है
वेख लाहौर। अब वक्त हुआ जाता है कि हम अपने साथियों को भी बुलाएं जिन्होंने नस्र जैसे मिशन को पाए तकमील तक पहुंचाने में हमारा साथ दिया। नस्र को एक कामयाब प्लेटफॉर्म बनाने में हमारे सबसे पहले पार्टनर अफिनिटी हैं। अफिनिटी के बिहाफ पर मैं दावत देता हूं हसन मुख्तार साहब को कि स्टेज पर आएं और मेहमान खसूसी से यादगारी शील्ड वसूल करें। आप सबकी जोरदार तालियों में। Now I shall invite His Excellency Sheikh Mr. Sultan Ahmed bin Sulaim, the Chairman and CEO DP World. We thank him for our generous support for making NUS 22 a success for all of us. जी नेक्स्ट जो हम यादगारी शील्ड देना चाहते हैं हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं, हमारे बहुत प्यारे होस्ट हैं और सितारा इम्तियाज। प्लीज वेलकम फख्र आलम, आपकी जोरदार तालियों में। He has done so much for this festival and much more. माशाल्लाह इनकी वजह से हम यहाँ तक पहुंचे हैं। थैंक यू फख्र, थैंक यू सो मच। जी मैं दावत देना चाहूँगा हरीम, प्लीज़ काइंडली अगर आप बुलाएंगे। हमारी एक स्पेशल ज़ाहिर है हमारे चीफ गेस्ट हैं और उनसे हम बात भी करना चाहेंगे। जी हरीम। मैं तशरीफ देना चाहूँगी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को कि प्लीज़ वो आइए और हमें आगाह कीजिए अपने नज़रिए से। थैंक यू जी, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मरीम औरंगज़ेब साहिबा, वज़ीर इत्तलात हुकूमत पाकिस्तान, ज़ीवकार फेडरल मिनिस्टर्स, सरकारी अफसरान और आज के इस महफिल के चमकते सितारे जिन्होंने आज की इस शानदार महफिल को सजाया और अपनी बेहतरीन कारकर्दगी से आपने अपना लोहा मनवाया और पूरे इस हॉल में और टेलीविज़न कैमरास के ज़रिए पूरी कौम ने देखा कि किस तरीके से आपने अपने टैलेंट को, अपने हुनर को बुरोए कार ला के हम सब का सर फ़ख्र से बुलंद किया। मैं आपको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपके वालिदैन को जिन्होंने आपको पाला पोसा तरबियत दी और मेहनत की कमाई से आपको पढ़ाया लिखाया, आपके असातिज़ा को जिन्होंने आपके ऊपर बड़ी मेहनत की और ख़ुद आपने दिन रात मेहनत करके अपना मकाम इस माशरे में ख़ुद बनाया। एक्सलेंसी सुल्तान अहमद बिन सुलैम, thank you very much for your visit to Pakistan. We are two brotherly countries and I am deeply encouraged by your comments that Pakistan has a wonderful image which needs to be reflected all over the world through innovation, through modern tools, and of course through facts and figures which are in abundance. It's a question of how we do it and the manner and the technology we adopt to reflect Pakistan's
soft, tolerant image. I am also very grateful to you for supporting Pakistan's view to expand into industrial field, and I'd love to have discussion with you, if not tonight, tomorrow, about establishing industrial parks in Pakistan. Thank you very much for your support and your visit. خواتین و حضرات، آج ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور آج یہ ملک پاکستان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہاں پر ہماری جو نوجوان نسل ہے اس میں پاکستان کو صحیح معنوں میں اقبال اور قائد کا پاکستان بنانے میں آپ میں بڑی صلاحیت ہے، بڑا ولولہ ہے اور بہت جذبہ ہے. آج کی یہ جو تصویر کشی حالی میں آپ نوجوان ہیں، بچے اور بچیاں، کس طرح آپ نے یہ شارٹ فلم بنائی اور پاکستان کا جو حسن ہے، پاکستان کی جو تاریخ ہے، پاکستان کا جو قدیم ورثہ ہے، پہاڑ، سمندر، دریا اور جھیلیں، کس خوبصورتی سے آپ نے اس کی عکاسی کی اور دنیا کو دکھایا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان نے آگے بڑھنا ہے اور پاکستان نے ترقی کرنی ہے تو اس کی کنجی ہماری نوجوان نسل کے ہاتھ میں ہے. اور یہ میں لفاظی سے کام نہیں لے رہا، میں دل کی گہرائیوں سے یہ بات کر رہا ہوں. اور اس کے لیے حکومت پاکستان تمام وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ مجھے یہ پورا یقین ہے کہ آپ اپنی توانائیاں اور ان وسائل کو پاکستان کی تقدیر بدلنے کے لیے استعمال کریں گے. اور جو اس ملک کا نوجوان، اس کے خواب جواں ہیں اور بڑے حسین ہیں، بڑے اس میں بڑے آپ نے رنگ بھرنے ہیں. 75 سال گزر گئے پاکستان کو مارز وجود میں آئے ہوئے، اور ہنوز قائد اور اقبال کی جو تعبیر ہے، جو ان کا خواب جو ہے، اس کو ابھی بھی مکمل ہونا ہے، اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے. اور پوری قوم اس کے اوپر یکسو ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہی پاکستان کا مستقبل ہے، اور آپ ہی نے پاکستان کو پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. اس کے لیے جو بھی وفاقی حکومت آپ کے لیے کر سکتی ہے، ہم اس کے لیے حاضر ہیں. یہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہے اور میں ان کا منتخب نمائندہ ہوں. میں ان کے بہاف پر اور اپنے بہاف پر آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جو مریم اورنگزیب ابھی بات کر رہی تھیں کہ ایک وہ وقت تھا پاکستان کے ڈرامے ہندوستان میں بڑے شوق سے دیکھے جاتے تھے، اور ہندوستان کا کاروبار شام کو بند ہو جاتا تھا اور پاکستان کے ڈرامے وہ دیکھتے تھے. اچے برج لاہور دے اور بڑے اس طرح کے، وہ 60 کی دہائی اور 70 کی دہائی اور ایون 80 کی دہائی میں پاکستان کے ڈرامے اس سب کانٹیننٹ میں چھائے ہوئے تھے. فلمیں بھی، ارمان کو لے لیں اور بے شمار فلمیں آئیں جنہوں نے اپنا جادو جگایا، اور وہ بڑے بڑے فنکار تھے، وحید مراد، محمد علی، زیبا، اور کس کس کا میں نام لوں. انہوں نے اپنی پھر موسیقار اور پھر سنگرز سب نے مل کر دھنیں انہوں نے بنائی. تو بے شمار فلم انڈسٹری میں اور کلچر میں کام ہوا. پھر وہ بھی وقت آیا کہ سنیما گھر بند ہو گئے، فلمیں بننی بند ہو گئیں، چربا فلمیں وہ بننی شروع ہوئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جس طرح یہ شارٹ فلمز کہ آپ نے جادو جگایا ہے اور آپ نے اپنا ہنر دکھایا ہے، آپ اس میں آگے بڑھیں. گورنمنٹ آف پاکستان آپ کے پیچھے ہوگی، اور
جو بھی فنڈز اس کے لیے آپ کو چاہیے میں آن بہاف آف مائی گورنمنٹ اس کا اعلان کرتا ہوں. ایک کمیٹی میں آج کانسٹیٹیوٹ کرتا ہوں تاکہ وہ ٹیلنٹ کو ڈھونڈے, ٹیلنٹ کو آگے لے کے آئے, میرٹ بیسڈ ٹیلنٹ, اور اس کو ہم آگے لے کے آئیں, ان کو انکریج کریں تاکہ پاکستان کا کلچر اور پاکستان کی انڈسٹری وہ آگے بڑھے. مجھے نہیں علم کہ آپ نے جو نیو یارک فلم اکیڈمی کا جو نیکسٹ جو سیشن ہونا ہے آسٹریلیا میں 15 آپ نے اسکالرشپ دینے کا اعلان کیا, تو 15 تو جھونگے کے برابر ہیں. یہ ایکچولی 150 ہونے چاہیے. اگر چلو 150 نہیں تو 30 تو کریں آپ, تو 30 کو آپ کریں اور ان کا پورا آپ اپنا خرچہ برداشت کریں. اینڈ اٹ شوڈ بی ٹوٹلی میرٹ بیسڈ فرام آل اوور پاکستان, سندھ, بلوچستان, پنجاب, کے پی اور گلگت بلتستان. تو 30 مریم یہ 220 ملین کا ملک ہے اور اس میں 60% ہماری ینگ پود ہے. تو 30 بھی بہت تھوڑے ہیں, 50 کریں, 50 اس میں 25 موسٹ ٹیلنٹڈ بچے ہوں اور 25 موسٹ ٹیلنٹڈ بچیاں ہوں, اور یہ ریشو ہو, اور ان کو آپ پھر فرام ڈور ٹو ڈور ان کو فائنینس کریں. یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہوگی, بڑی نہیں, ایک آئی تھنک اٹ بی گریٹ سروس ٹو دس نیشن کہ ہم اپنے یوتھ کو, ان کے جذبوں کو ہم ابھار رہے ہیں. میں یہ اور 50 کا مریم اب ہو گیا, سو ناؤ دیر از نو گوئنگ بیک آن دس. اور اس کے لیے ہم انشاءاللہ ڈالر ڈھونڈ لیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے پاکستان کا نام روشن کیا, روشن کریں گے, اور یہ نوجوان نسل جو ہے یہی پاکستان کی کامیابی کی کنجی ہے. پاکستان, زور سے پاکستان, قائد اعظم. تھینک یو ویری مچ. شارٹ فلم